अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आप सभी लोगों की रिक्वेस्ट के मुताबिक जॉब लगने का अमल लेकर आए हैं, जो कि बहुत ही पावरफुल है, आजमुदा है, मुजर्रिब है। देखिए, कोरोना के कारण पूरी दुनिया के लोग परेशान हैं, क्योंकि जगह जगह पर लॉकडाउन हुआ है, कर्फ्यू लगा हुआ है। खैर कोई बात नहीं, जो लोगों को जॉब नहीं लगता है उनके वास्ते हम जो है ये अमल लेकर आए हैं। वीडियो को एंड तक देखें, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। सबसे पहला देखिए, आपको एक मुकर्रर वक्त बनाना है, बातारत रहना है और वज़ू करना है। फिर एक मुकर्रर वक्त बनाने के बाद सबसे पहला आपको मुसल्ले पर बैठकर एक बार आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना है। फिर उसके बाद जो है आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। फिर 13 मरतबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम पढ़ना है। फिर उसके बाद में आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है 10 मरतबा। फिर उसके बाद आपको एक बार फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर 11 मरतबा दरूद इब्राहिमिया पढ़ना है। फिर दरमियान में आपको जो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ 99 बार या रज़्ज़ाक़ू पढ़ना है। फिर उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक बार पढ़ना है। फिर वही दरूद आपको जो है फिर से 11 मरतबा पढ़ना है, जो कि आप पहले पढ़ चुके हैं। तो ऐसा करने से जो है इंशाअल्लाह आपको बहुत जल्द से जल्द जॉब लगेगा। ये बेहतर है कि जुमेरात के दिन से शुरू करें। अगर बामजबूरी आपको ज़्यादा ही तंगी है, बहुत अर्जेंटली आपको जॉब चाहिए, तो आप कोई भी दिन से शुरू कर सकते हैं। वक्त एक ही रहे, ऐसा ना हो कि एक बार फजर में पढ़े, एक बार जोहर में पढ़े। तो ये टोटल जो है 7 दिन का अमल है। 7 दिन के बाद या 7 दिन के अंदर इंशाल्लाह आपको जॉब लगेगा। तो अब उसके बाद आप लोग जो है इसका सवाब सबसे पहला मक्के के सरकार, मदीने के ताजदार, दोनों आलम के मालिक व मुख्तार जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पाक बारगाह में पेश करना है। उसके बाद हजरत अमीरुल मोमिनीन मौला कायनात मौला अली शेर खुदा मुश्किल कुशा पंजतन पाक दामाद रसूल शोहर बीबी फ़ातिमा मक्के के सरकार हैदर कर्रार की पाक बारगाह में पेश करना है। फिर उसके बाद अबू बकर सिद्दीक़ आज़म, फिर उमर फ़ारूक आज़म, फिर उस्मान गनी, फिर से मौला अली की पाक बारगाह में पेशरा करना। उसके बाद जितने वली इकराम है, नबी इकराम, सब की पाक में पेशरा करना। याद रखना, जिस तरीके से नबी को अव्वल और आखिर कहते हैं, उसी तरीके से मौला अली को भी अव्वल और आखिर कहते हैं। वो इसलिए कि ईद गदीर में नबी करीम खुद कहा है कि मुझे कौन कौन मौला मानता है। तो सभी ने कहा या नबी आप हमारे मौला, आप हमारे मौला। तो उन्होंने कहा चलो तो ठीक है, जो जो मुझे मौला मानते। तो मौला अली का जो है हाथ मुबारक आसमान के तरफ उठाकर कहे, जिसका मौला मैं उसका मौला अली। तो सब जो है मौला अली को मुबारकबाद देने लगे, उनके हाथ पे बैत किए। पर उसमें से एक जो है खबीश का बच्चा था, वो कहने लगा या नबी ये अल्लाह के तरफ से है या फिर आप अपने दिल से कह रहे हो। तो नबी करीम ने कहा बग़ैर हुक्म इलाही तो मैं अपनी ज़बान को हरकत भी नहीं करने देता, ये बेशक जो है अल्लाह के तरफ से है। तो भी उसने यकीन नहीं माना। तो कहा चलो ठीक है, मैं कैसे यकीन करूं, अगर ये अल्लाह के तरफ से है तो अल्लाह को कहो कि मेरे पे आज़ाब नाजिल करे। तो उसी वक्त एक आग का गोला पत्थर की शक्ल में आकर उसके सर पे गिर गया, वो वहीं पे जल के मर गया। तो ठीक है, तो यही सबूत है कि नबी के बाद जो है मौला अली सबसे बड़े हैं और वो शहबाओं के शहंशाह है। और इसकी यहाँ पे भी दलील है, क्योंकि एक वक्त ऐसा भी आता है कि एक दूसरे साहबी होते हैं, वो मौला अली से कहते हैं कि मुझे नबी से मिलना है। तो मौला अली कहते हैं आपको नबी से एक बार मिलना है तो मुझसे 2 बार मिलना पड़ेगा। तो बाद में वो ये शिकायत जो है नबी से जाके करता है। नबी करीम मौला अली से पूछते हैं क्या आपने ऐसा कहा। तो मौला अली कहते हैं हाँ नबी, मैंने ऐसा कहा, क्योंकि आप ही तो कहे हो ना कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली इल्म का दरवाज़ा है। तो जब शहर में जाना है तो एंट्री करते हो तो दरवाजे से जाना है, और शहर घूम लोगे तो बाहर निकलोगे तो भी दरवाजे से निकलना है। तो इसलिए मैंने ऐसे कहा। तो नबी कहते चलो अच्छी बात है। तो ये जवाब। फिर दूसरा जवाब ये है कि एक वक्त जो है अभी जैसे यहाँ पे दुनिया में आमिलों से लोग जलते हैं, बाबाओं से लोग जलते हैं, और जो डॉक्टर से जलता, तो उसमें भी उस ज़माने में जो है साहबा लोगों से जो है दूसरे लोग जलते थे, ख़ास करके मौला अली से बहुत जलते थे।
تو انہوں نے ایک ممبر رکھے، بولے کہ ہم یہاں پہ تقریر رکھیں گے اور صحاباؤں کو بلائیں گے کہ دیکھیں گے کون کہاں بیٹھتا ہے۔ تو ممبر رکھا گیا اور اس کے بعد میں جو ہے سب سے پہلا ابو بکر صدیق اعظم کو بلائے، اور ابو بکر صدیق اعظم کو بلانے کے بعد پھر ان کو کہا کہ آپ بیان کرو۔ تو ابو بکر صدیق اعظم جو ہے سب سے نیچے والے ممبر پہ بیٹھے، وہ جو ہے ابو بکر صدیق اعظم جو ہے تیسرے والے ممبر پہ بیٹھے۔ تو تیسرے والے ممبر پہ بیٹھ کے اس کے بعد میں اپنا بیان کیے۔ پھر اس کے بعد عمر فاروق اعظم کو بلائے، تو ان کو بلانے کے بعد جو ہے وہ اس کے نیچے دوسرے والے ممبر پہ بیٹھے، پھر اپنا بیان کیا۔ اب جو سب سے نیچے ممبر ہے پھر اس میں جو ہے ان کو بلائے، عثمان غنی کو، تو عثمان غنی سب سے نیچے والے ممبر پہ بیٹھ کے بیان کر کے چلے گئے۔ اب ممبر 4 ہوتے ہیں، کیونکہ جو سب سے اونچا ہوتا اس پہ نبی بیٹھتے تھے، تو وہاں پہ یہ تینوں نے نہیں بیٹھے، تینوں نے نیچے نیچے کے ممبر پہ یعنی 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر پہ بیٹھ کے چلے گئے۔ تو بولے اب مولا علی کو بلاتے ہیں، دیکھیں گے یہ کہاں بیٹھتے ہیں۔ تو پھر مولا علی کو بلایا گیا، بولے کہ بھائی آپ کو بھی بیان کرنا ہے، تو دیکھیں ان میں کتنا علم ہے، بہت کہتے ہو نا کہ مجھے بہت اللہ نے علم دیا ہے، مجھے سمجھ ہے۔ تو مولا علی کو بلایا، تو مولا علی نے تینوں ممبر چھوڑ کے سیدھا نبی کی جگہ پر یعنی جو چوتھا ممبر ہوتا ہے، چوتھا ممبر پر انہوں نے بیٹھ گئے اور اپنا بیان کرنے لگے۔ اب اس کے بعد میں وہ لوگ نے پھر مولا علی سے فرمائے، بولے آپ یہ کیا بدتمیزی کر رہے ہیں؟ ابو بکر صدیق اعظم، عمر فاروق اعظم، عثمان غنی، یہ تینوں نے اپنے اپنے ممبر پہ بیٹھے، اور جو تم چوتھے ممبر پہ کیوں بیٹھے؟ تو مولا علی پھر ان کا جواب دیتے ہیں کہ میں چوتھے ممبر پہ اس لیے بیٹھا ہوں کیونکہ نبی نے فرمایا ہے کہ جس کا مولا میں اس کا مولا علی۔ اور دوسری چیز، جب میری ولادت ہوئی تو میری آنکھیں جو ہے کعبے میں میری ولادت ہوئی ہے، آنکھیں جو ہے جب میں سب سے پہلا آنکھ کھولا ہوں تو نبی کریم کے گود میں نے آنکھ کھولا ہوں، میں نبی کے کریم کے گود میں بیٹھا ہوں۔ اور میرے جو دونوں بیٹے ہیں وہ بھی نبی کریم کے پیٹھ پر بیٹھ کے بچپن میں کھیلے ہوئے ہیں، اور نبی کریم نے مجھے بھی اپنے کندھے پر بٹھا لیے ہیں۔ تو اس لیے جب میں نبی کے کندھے پر بیٹھ سکتا ہوں، ان کی گود میں کھیل سکتا ہوں، تو ان کی جگہ پر میں کیوں نہیں بیٹھتا؟ اور نبی نے تو خود فرمایا نا، جس کا مولا میں اس کا مولا علی، تو آپ کہاں پھر یہ کر رہے ہو؟ اس لیے تینوں نے نہیں بیٹھے، میں اب آ کے سیدھا نبی کی جگہ پر بیٹھ گیا، کیونکہ تینوں بھی جانتے تھے کہ مولا علی جو ہے نبی کریم کے حکم سے، اللہ پاک کے حکم سے صحاباؤں کے شہنشاہ ہے۔ تو یہ ساری دلیل ہے میرے بھائی۔ تو مولا علی جو ہے صحاباؤں کے شہنشاہ ہے، اور مولا علی سب سے بڑے ہیں۔ سب سے پہلا تو اللہ بڑا ہے، اس کے بعد نبی بڑے ہیں، اس کے بعد ہمارے مولا علی بڑے ہیں۔ تو اس لیے دوستو، اگر اللہ کو راضی کرنا ہے، آپ کو دنیا اور جنت دونوں میں کامیاب ہونا ہے، آخرت میں کامیاب ہو کر جنت میں جانا ہے، تو جو ہے آپ اہل بیت کو چاہتے رہو، ان کے دامن نہ چھوڑو، اللہ جو ہے آپ کو دنیا اور آخرت میں کامیاب کرے گا۔ اور جو اہل بیت سے منہ موڑ لے گا، اس کا نہ دنیا میں ٹھکانہ ہے نہ آخرت میں ٹھکانہ ہے، وہ یہاں بھی اس کو ذلت ملے گی، وہاں بھی ذلت ملے گی۔ کیونکہ یاد رکھنا، شیطان جو ہے اللہ کو مانتا تھا، اللہ کی نہیں مانتا تھا۔ اس نے کہا میرے نبی کا سجدہ، اس نے انکار کیا۔ تو آج بھی کچھ لوگ اسی طریقے کے ہیں، نہیں مر گئے، ہم نہیں مانیں گے، ایسا نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے قرآن میں بھی ارشاد فرمایا ہے کہ دیکھیے میرے جو مقتدس پیارے بندے ہوتے ہیں جیسے نبی، صحابہ، ولی، وہ زندہ ہے، ہم انہیں رزق دیتے ہیں، ان کی زندگی کو آپ نہیں سمجھو گے، ٹھیک ہے؟ اور خالی شہید ہونا ہی زندہ نہیں ہے، اللہ کے راہ میں جو ہے پوری طریقے سے مطلب برباد ہونا، جیسے مصیبت اٹھانا، پوری طریقے سے اللہ کے راہ میں اپنے آپ کو شہید کرنا، وہ بھی ایک شہید ہے، خالی گردن کٹنے سے ہی شہید نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ پھر اللہ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ جو کوئی اگر میرے پیارے بندوں کو جن کو میں زندہ رکھا ہوں ان کو مردہ کہو گے، اس کے ساتھ میری جنگ ہے۔ مردہ کیا، مردہ کہنے کا گمان بھی نہیں کرنا۔ دیکھو اللہ رب العزت جو ہے خود اپنے نبی، صحابہ، ولیوں کے لیے کہہ رہا ہے، تو ہمیں جو ہے اللہ کی بات مان لینی چاہیے اور انہیں مردہ نہیں کہنا چاہیے۔ جو ولی، صحابہ اکرام جتنے بھی ہمارے ہیں، تو جو مردہ کہے گا اس کی نہ دنیا اچھی ہے نہ آخرت اچھی ہے، اس کو کچھ نہیں ملے گا، یہاں بھی اس کو ذلت ملے گی، وہاں بھی ذلت ملے گی۔
ठीक है। और इसलिए तो देखिए अहमद रजा खान सुन्नियों की जान ताजदार बरेलवी का इरशाद पाक है, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। तो समझे। तो ये जितने भी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन सब को हमारी मदद के वास्ते पुकारे हैं, मदद के वास्ते बनाए हैं। और ये ज़िंदगी भर जो है हमारे वास्ते ही सारी चीज़ें किए हैं। और अभी पर्दा फरमाने के बाद भी ये हमारी मदद कर रहे हैं, क्योंकि इसमें जो है अल्लाह की रज़ा है। तो देखिए मदद आप किसी से भी मांग सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि अल्लाह ही से मदद मांगे, आप अल्लाह वालों से भी मदद आप मांग सकते हैं। मदद बेशक अल्लाह करता है, अल्लाह मदद जो है एक ज़रिए से करता है। तो आप इस अमल को जो है एक मुकर्रर वक्त बनाकर कीजिए, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है अपने प्यारे नबी मौला अली गौस ख्वाजा रज़ा तमाम नबी अकरम वली अकराम के सदक़े जो आप सभी लोगों को जो है कामयाबी और कामरामी से नवाजेगा। ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जो हमारे चैनल पे नए हैं, हमारा चैनल आपका मियाँ अजमेरी को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये जो बेल आइकन दिख रहा है आप इसको प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़।